अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। इस जुल्फ पे फबती शबे दीजूर की सूझी, अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी। आज जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं उसमें अंधा कोई और नहीं, मोहतरम हस्ती हैं, बड़ी सदाकत और अमानत वाली हस्ती हैं। ये वो हस्ती हैं कि जिन पर सुप्रीम कोर्ट का वो 2 नंबरिया चीफ जस्टिस साकिब निसार भी कोई इल्जाम नहीं लगा सका। अजराह तफन्नुन उनका जिक्र मैंने किया। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब को बहुत खूब सूझी है, बैठे बैठाए उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की जो शौक हैं उन पर उंगली उठा दी है, सवालिया निशान लगा दिया है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को इस एक बयान की रोशनी में अगर तो इस पर खुदा न खास्ता अमल दरामद हो ही गया तो नौकरी के लाले तो पड़ ही जाने हैं। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने अपने एक हालिया ताजा तरीन और पुरफितन बयान में एस्टेब्लिशमेंट से एक अजीब और गरीब मुतालबा कर दिया। उन्होंने फरमाया आम इंतखाबात में एस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार रहे। गोया जो हमने टेक्स्ट लिखा था थंबनेल पर वो ठीक था कि आम इंतखाबात में नहीं, एस्टेब्लिशमेंट जहानत के इस्तेमाल से बाज रहे। जाहिर है कि ये एस्टेब्लिशमेंट की जहानत ही तो थी जिसने पहले नवाज शरीफ पैदा किया, फिर उसको 3 मरतबा जो है वो सूबा पंजाब हवाले कर दिया, उसके बाद फिर उसको वजीर आजम पाकिस्तान जो है वो बना दिया। नवाज शरीफ को 3 मरतबा तो नहीं दिया, लेकिन नवाज शरीफ के भाई को दिया, मतलब नवाज शरीफ को दिया, बराबर ही तो है। यह एस्टेब्लिशमेंट का नजरिया जरूरत की ईजाद ही तो है जिसने अल्ताफ हुसैन को पैदा करवाया, मांग कर बीड़ी पीने वाला और महाजिरों का लीडर बन बैठा। और बोलिए, यह एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अपनी सो कॉल्ड जहानत का इस्तेमाल ही तो है जिसने पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तान को यहां ला करके खड़ा कर दिया है। यह एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नजरिया जरूरत की ईजाद ही तो है जिसने कराची में महाजिर कौमी मूवमेंट बनवाई। यह नजरिया जरूरत का बेदरेग इस्तेमाल ही तो था जिसने PSP बनवाई। पहले आफाक अहमद और आमिर खान को इस्तेमाल किया, फिर उनको कुड्डे लाइन लगा दिया, उसके बाद फिर अनीस कायम खानी और जो है वो क्या नाम है उसका, मुस्तफा कमाल पैदा किए, और अब उनका भी कोई काम खातिर खा तो रहा नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट मुश्किल ही है सिराजुल हक साहब के जहानत के इस्तेमाल से बाज रह पाए, इसलिए कि पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने इतनी तो जंगें नहीं लड़ी, और अगर लड़ी हुई तो उनमें वो नताइज हासिल नहीं कर पाए। बेचारे जितना पाकिस्तान के अंदर उन्होंने अपने जहन को, अपने ज़हीन व फितीन मंसूबों को इस्तेमाल करके और खिफत उठाई। खिफत इनकी जरा लॉन्ग टर्म होती है। अब आप देखिए, इस प्रोजेक्ट इमरान ही की अगर हम बात कर ले तो ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अपनी जहानत का मुजाहरा ही तो था। मैं अक्सर कहता आया हूं अपनी मुख्तलिफ वीडियोस में, व्लॉग्स में, फौजी सर्कल्स में भी, जहां जहां मेरी याद अल्लाह रही, उठक बैठक रही, अब तो खैर छोड़िए, तो वहां पे मैं अक्सर कहता रहा हूं कि ये जो अपने आप में एक बुकरात आपके अंदर पैदा है ना, इसका गला जब तक नहीं घोटा जाएगा तब तक मामलात बनेंगे नहीं। जनरल बाजवा ये एवरेज किस्म का आदमी, एक तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मनसब तक जा पहुंचता है। ये ज़ियाउल हक क्या था, पॉलिश कर करके भुट्टो के उठा करके और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन गया। बाजवा मतलब आप उसकी शक्ल ही देख लें तो आपको पता चल जाएगा कितने पैसे का आदमी है। मेरा ख्याल है 25 से 26 हजार के दरमियान का आदमी होगा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। और उसके बाद ये एक्सटेंशन की चार्ट, उसके बाद फिर फैज हमीद का मिलना, उसके बाद फिर साकिब नासूर का मिलना, फिर पाकिस्तान की धिनताक करना, फिर प्रोजेक्ट इमरान को बाकायदा परवान चढ़ाना, फिर आसिफ गफूर का ISPR में आ जाना, फिर मजहबी टच दे करके तारिक जमील को इन्वॉल्व करना, और फिर तमाम का ये प्रोजेक्ट इमरान की हांडी को पकाना, और फिर एक धमाके के साथ ये हांडी, ये प्रेशर कुकर जो है वो फटा, और आज देख लीजिए मामला कहां पे। मुश्किल है सिराज साहब, मुश्किल है। आपकी बात ठीक है, सोसाइटिकली, लॉजिकली, एथिकली आपकी बात ठीक है। एस्टेब्लिशमेंट को अपनी जहानत इन्वर्टेड कॉमास में उसके इस्तेमाल से बाज रहना चाहिए, लेकिन जिस किस्म के माशरे में हम रहते हैं वहां मुश्किल है ना, वहां मुश्किल है। क्योंकि सियासतदान का एक हाथ तो वैसे ही अपनी शलवार पे रहता है, वो बस जारबन खोलने के लिए तैयार रहता है, जैसी हुक्म होती है वैसे ही जारबन खोल करके और औंधा लेट जाता है। माज़अल्लाह, बात कड़वी है, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो मुझे बताना। वो मेरे साथ जो टाउट लगाया गया था ISI की तरफ से, उसने मुझे बताया, जो बात मैं कोट भी कर चुका हूं उसका नाम लिए बगैर,
کہ یہاں سیاستدانوں کا حال یہ ہے کہ ان کو پارا طلب کیا جاتا ہے, ان کو بٹھا کر کے ناشتہ کرایا جا رہا ہوتا ہے, اور اچانک بڑی سی اسکرین پہ ان کی XXX مووی جو ہے وہ چلنے لگتی ہے, یا ان کے کالے کارنامے. اور اس کے بعد پھر جب کوئی صاحب کمرے میں داخل ہوتے ہیں تو وہ اگلا بالکل لیٹا ہوا ہوتا ہے, وہ بولتا ہے بھائی کہاں انگوٹھا لگانا ہے. تو جب اس قسم کے سیاستدان ہوں گے تو پھر فوج کو آپ سیاست میں کودنے سے کیسے باز رکھ پائیں گے؟ بات آپ کی جزوی طور پہ ٹھیک ہے, لیکن کچھ اعتراضات میرے بھی ہیں. سراج صاحب نے کہا کہ پاکستان کو ایک وکیل نے بنایا تھا اور اسے وکیل ہی آگے اپنی منزل کی طرف لے جا سکتے ہیں. سر یہاں اختلاف ہے, اور بڑا VIP والا اختلاف ہے. پاکستان کو ایک وکیل نے بنایا تھا جو قطعی پیداگیر نہیں تھا. پاکستان کو ایک وکیل نے بنایا تھا جو قطعی 2 نمبر نہیں تھا. پاکستان میں آج کل جو وکیل ہیں ان میں اعتزاز احسن, بابر اعوان, لطیف کھوسہ جیسے جگاڑیے دیہاڑیے بد کردار, بدعنوان, اخلاقی جرائم کی سزا میں اگر ان کو اوقاف پر بھی لے آ کر کے اور ننگا کر کے چھتر مارے جائیں تو بھی غلط ہے. یہ سزا کما حقہ نہیں ہے ان کے جرائم کی. بابر اعوان وہ ہے جو بھٹو کی مرنے پر جس نے مٹھائی باٹی اور پالش کر کے زرداری کے دور میں یہ کہاں تک پہنچا. یاد ہے نا اس کا بیوہ عورتوں کی طرح سے 72 مار کر کے اپنے سر پہ رونا, بی بی مر گئی, بی بی مر گئی کر کے, جب بے نظیر بھٹو کو اسیسینیٹ کیا گیا تھا. بس وہ ویڈیو اس کے کام آئی اور پھر اس نے وزارت سفارت پتہ نہیں کیا کیا ہاتھی آیا, اور اس کے بعد اس کو عمران خان اچھا لگنے لگا. نندی پور پاور پروجیکٹ تو فلانا فلانا, کس میں اس کا نام نہیں آیا. لیکن سر پالش کا جو استعمال ہے اگر وہ صحیح طور سے کیا جائے تو پھر آپ دیکھیے بابر اعوان جیسے نکلتے ہیں. لطیف کھوسہ کو دیکھ لو, یہ لطیف کھوسہ وہ آدمی میں ابھی کسی سے بتا رہا تھا جب یہ گورنر پنجاب تھا, میں اس کا انٹرویو کرنے کے لیے گیا. یہ اتنا چھچوڑا ہے, آپ مجھے کنونس کر رہا ہے اپنی دیانتداری پہ. اور کیسے عارفین بھائی آپ جب اوپر آئے تو آپ نے دیکھا کہ نیچے جو ہے وہ ٹیپ ریکارڈر, اس وقت ٹیپ ریکارڈ ہوا کرتے تھے, ٹیپ ریکارڈر پہ سورہ یاسین اور سورہ رحمان پورا دن یہ ہم چلاتے ہیں. بیگم صاحبہ کی آپ کی خواہش ہے کہ جہاں ہم رہتے ہیں وہاں اللہ کا نام گونجنا چاہیے. ابے اللہ کا نام گونج رہا ہے اور تو اندر بیٹھا ہوا 2 نمبریاں کر رہا ہے, دیہڑیاں مار رہا ہے. پیپلز پارٹی کی طرف سے تو گورنر لگا ہے پنجاب میں, پیپلز پارٹی کا اللہ رسول سے کیا تعلق بھائی؟ اچھا عارفین بھائی میں اتنا دیالو اتنا نیک دل آدمی ہوں, یہ گورنر ہاؤس کے اسٹاف کو کھانا نہیں پکنے دیتے ہم لوگ. نو نو نو, میں اپنے ذاتی پیسوں سے ایک بچیا دن میں ذبح کراتا ہوں اور اس سے لوگوں کو کھانا کھلاتا ہوں. یہ اس کی دیانت کا حال ہے. اور لاہور ایئرپورٹ سے آپ باہر نکلے سب سے پہلے ہی جو ہوٹل پڑتا ہے, میرے ڈرائیور نے مجھے بتایا سر یہ ہوٹل آپ کو پتا ہے کس کا ہے؟ میں نے کس کا, کیا آپ مجھے بتانے کی ضرورت ہے؟ ایسی VIP جگہ پر ہوٹل کیسے بنتا ہے؟ یہ تو میں ایک بات کر رہا ہوں اور پتہ نہیں ایسی کتنی باتیں ہیں جو ساری آج بھی یہ CEC میں بیٹھا ہوا پیپلز پارٹی کی مجال نہیں ہے سالے کو CEC سے نکال دیں. کیوں؟ پیپلز پارٹی میں فوج کی نہیں چلتی ہے کیا؟ فوج کا آج بھی 70-30 پہ چل رہی ہے فوج پاکستان کی. کھل کر کے بات کرتا ہوں, جاؤ 30% وہ ہیں جو عمران سالے آج بھی عمران ہیں. آپریشن کلین اپ پوری طرح سے کامیابی نہیں ہو سکا نہ ISI میں اور نہ فوج میں. آج بھی 30% وہ ہیں جو عمران خان کو بچائے ہوئے ہیں. آج بھی 30% وہ ہیں جن کی وجہ سے عمران خان کو سپریم کورٹ سے ریلیف, ایک کائنڈ آف ریلیف ملا ہے. 70% کی وجہ سے عمران خان جیل میں ہے. یہ لطیف کھوسہ باقی 30% کے ذریعے ہینڈل ہو رہا ہے. یہ اعتزاز احسن باقی 30% کی وجہ سے ہینڈل ہو رہا ہے. سراج صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ باز ہے. کدو باز رہے, اسٹیبلشمنٹ کو بے روزگار ہونا ہے, اس سے اچھا تو پھر وہ مدرسے میں پڑھاتے. آپ کہہ رہے ہیں پاکستان وکیل نے بنایا تھا اور وکیل بچائیں گے, کدو بچائیں گے, گھنٹہ بچائیں گے. چیف تیرے جانثار بے شمار بے شمار, تھوڑی عرصے کے بعد منظر بدلتا ہے. چیف تیری بیٹی کے یار بے شمار بے شمار. ثاقب ناصور کے دور میں, افتخار چودھری کے دور میں آپ نے یہ نعرے نہیں سنے؟ اور بھائی یہ وہ والے وکیل ہیں جن کے لیے کسی نے ٹھیک کہا ہے, پیدا ہوا وکیل تو شیطان نے کہا لو آج میں بھی صاحب اولاد ہو گیا. گنے ذرا انگلیوں پہ گننے کتنے وکیل ہیں ایسے دین دھرم کا پالن کرنے والے, کتنے وکیل ہیں؟ بلکہ میڈیا والوں کی طرح وکیلوں کے بارے میں بھی اکثریت کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ وکیل ہی نہیں یا وہ میڈیا والا ہی نہیں جو آرام نہ کھائے. بات ٹھیک ہے. سراج صاحب نے فرمایا کہ جماعت سودی نظام سے نجات حاصل کی جائے. جب بھی جماعت اسلامی کی حکومت بنی تو سب سے پہلے ملک میں سود کا خاتمہ کر دیں گے. سر آپ نے یہ جن عزائم کا اشارہ دیا ہے, آپ کے خیال میں کیا اس کے باوجود بھی آپ کو کبھی اقتدار میں آنے دیا جائے گا؟ پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ, پاکستانی اشرافیہ آپ کو کبھی اقتدار کے قریب بھی آنے دے گی؟ نو سر. یہ ان لوگوں کو کبھی بھی اقتدار میں نہیں آنے دیں گے جس سے ان کی روزی پہ خطرہ ہو,
सिराज उल हक को किस चीज की वीडियो दिखा करके ब्लैकमेल करेंगे? सिराज उल हक को कौन सी करप्शन की फाइल दिखा करके चुप करवाएंगे? ये इनके लिए बाबर अवान, इमरान खान, एतजाज एहसन, वो LNG केस वाला, वो लतीफ खोसा, वो सिंदड़ी और चौसा, वो ये सब लोग चलेंगे। आप समझें, ये बनाने और मिटाने के फन से ना सिर्फ आशना है, बल्कि इनको पता है कि इस मुल्क का एक सियासतदान कभी भी अपनी हरामजदगियों से बाज नहीं आने वाला। इनको पता है ये अवाम पर जितने भी जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ ले, कोई इनको चैलेंज नहीं कर सकता, कोई इनको चैलेंज नहीं कर सकता। मैं अब मजीद खुल करके क्या कहूं, लेकिन आप जाती हैसियत में मुझे बड़े पसंद है। आप जिस किस्म के घर में रहते हैं, आज भी आप जैसा आदमी जो सूबे सरहद का वजीर खजाना रहा हो, आप जैसा आदमी जो हाई प्रोफाइल जगहों पे रहा हो, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपका इकबाल बुलंद करे। मैं जाती हैसियत में आपका मद्दा हूं। आई लव यू पर्सनली, आई लव यू। आपकी जमात के एजेंडे से मैं मुत्तफिक नहीं हूं, बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूं। वहां खामियां न सिर्फ बल्कि बड़े बड़े ब्लंडर्स भी हैं, मगर वो किसी और नशिस्त में अभी इन मौजूआत पर बात करना मकसूद नहीं था। तो अमीर जमात इस्लामी को अल्लाह ताला हिदायत दे कि वो पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के राडार पे कहीं ना आ जाए, कहीं ऐसा ना हो कि गायब होने वालों में कहीं उनका शुमार भी हो जाए। हालांकि ऐसा हो नहीं सकता। वो क्या वो कहते हैं, जा तो राके साइयां मार सके ना कोई। मैं पंजाबी जानता नहीं, इसलिए हो सकता है मैं गलत कहा हूं। अल्लाह हाफिज़।